भारत में अभी बाबरी मस्जिद को तोड़कर इसकी जगह पर राम मंदिर को तामीर करने का मामला ठंडा नहीं हुआ था कि इसी की तरह का एक और कदीम मस्जिद ज्ञानवापी मस्जिद का तनाज़ा शुरू हो चुका है। और इससे भी बाबरी मस्जिद की तरह एक मंदिर की जगह पर तामीर होने की वजह से ना सिर्फ गिराने की बातें हो रही हैं, बल्कि भारतीय मीडिया के मुताबिक इस मस्जिद के तह खाने के अंदर बाकायदा तौर पर हिंदू पंडितों ने अपने भगवानों की पूजा भी शुरू कर दी है। बीजेपी और आरएसएस ने किस तरह से इस हिंदू मुस्लिम फसादात और आइडियोलॉजी को इस्तेमाल करके बाबरी मस्जिद के तनाज़े को खड़ा किया और अब तक एक एक करके तमाम कदीम मस्जिदों को तोड़कर मुसलमानों को भारत से ही बिल्कुल बेदखल करने की पॉलिसी पर काम कर रहे हैं, जो कि पूरी दुनिया देख रही है। मगर अब जैसे जैसे भारत के अंदर जनरल इलेक्शन का वक्त करीब आता जा रहा है, वैसे वैसे बीजेपी को भारतीय हिंदू अवाम से अपनी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर वोट हासिल करने की बजाय एक बार फिर हिंदू मुस्लिम इंडिया पाकिस्तान फसादात को हवा देने की ज़रूरत बढ़ती जा रही है। क्योंकि अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो ना ही अपने मुल्क से गुर्बत बेरोज़गारी ख़त्म करके अवाम का लॉन्ग लिविंग स्टैंडर्ड इम्प्रूव कर पाए हैं, बल्कि सफारती तौर पर भी बुरी तरह से फेल हो चुकी है। यहाँ तक कि आज चाइना ने भारत को मुकम्मल तौर पर चारों तरफ से घेर लिया है। ज़रा भारत की नक्शे पर नज़र डालें तो एक तरफ चाइना और एक तरफ पाकिस्तान है, जो कि भारत के शुरू से मुखालिफ हैं, जो कि हम सभी लोग जानते हैं। एक तरफ नेपाल है, जिसके साथ बॉर्डर को लेकर ताल्लुकात इंडिया के बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। दूसरी तरफ साउथ साइड पर श्रीलंका और मालदीव मौजूद हैं। समंदरी हदूद को लेकर इसके श्रीलंका के साथ ताल्लुकात ख़राब हैं, तो दूसरी तरफ मालदीव को नई हुकूमत ने आते ही इंडिया आउट का नारा लगाकर भारत से तमाम ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हैं और इनकी फ़ौजों को अपनी हदूद से निकलने का आर्डर देकर चाइना के करीब हो गए हैं। और बांग्लादेश से भी अच्छे ताल्लुकात नहीं है। म्यांमार के अंदर वैसे भी डिक्टेटरशिप है, जिनसे कोई सफारती ताल्लुक मुमकिन ही नहीं है। इंडिया सफारती तौर पर मुकम्मल तौर पर फेल हो चुके हैं और ये बात अगर इसकी पब्लिक को समझ आ जाती है, मीडिया इसको रिपोर्ट करता है, तो फिर अगली बार इस मौजूदा हुकूमत का कोई चांस ही नहीं। लिहाजा हम देखते हैं मीडिया पर सुबह शाम मस्जिदों को तोड़कर इनकी जगह मंदिर की तामीर, मुसलमान और पाकिस्तान मुखालिफ मामलों में उलझाकर अवाम की तवज्जो असल मुद्दे से हटाई जा रही है। खैर, अब वापस आते हैं ज्ञानवापी मस्जिद की तारीख पर कि यह तनाज़ा किस बुनियाद पर खड़ा हुआ, कब, क्यों से शुरू हुआ, इसकी सूरत हाल क्या है। इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करेंगे कि इसका मामला भी बाबरी मस्जिद से बहुत हद तक मिलता जुलता है। इससे भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मंदिर की जगह पर मस्जिद तामीर कहकर 21 जनवरी 2024 को मजिस्ट्रेट कोर्ट ने वहां पर हिंदुओं की पूजा करने की इजाज़त दे दी है। ये कहकर के विष्णुनाथ मंदिर, जहां पर हिंदुओं के शिव भगवान का मंदिर मौजूद है और यहाँ पर इसकी पूजा की जा रही है, लेकिन पंडितों के मुताबिक इस मंदिर के बिल्कुल पास तकरीबन 45 मीटर दूर इस मंदिर का बाकी हिस्सा मौजूद है, जिस पर अब ज्ञानवापी मस्जिद को बनाया गया है। ये वो मंदिर है जो इनके 12 सबसे अहम तरीन मंदिरों में से एक था, जिसकी बुनियाद 11वीं सदी के अंदर राजा हरिचंद ने रखी थी और शहाबुद्दीन गौरी ने 11वीं सदी के अंदर ही अपने एक हमले के बाद इस जगह को तबाह करके इसकी जगह पर एक मस्जिद को तामीर किया था। हिस्टोरियंस के मुताबिक 1194 के अंदर मोहम्मद गौरी के हुक्म पर इसके जनरल वाराणसी के इलाके के अंदर कई और मंदिरों को भी तोड़ा, जिनमें से एक ये मंदिर की जगह भी थी। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि शहाबुद्दीन गौरी भारत आखिर इस टाइम के अंदर क्यों आया था और ये मंदिर तोड़ने की ज़रूरत आखिर क्यों पेश आई। दरअसल कहानी शुरू होती है साल 1185 यानी 1185 के अंदर, जब आज के भारतीय उत्तर प्रदेश के इलाके कन्नौज के अंदर राजा जयचंद अपनी बेटी की शादी रखता है, जिसके अंदर वो आसपास के तमाम राजाओं को दावत देता है सिवाय एक राजा के, जिसका नाम था पृथ्वीराज चौहान। दरअसल ये ज़बरदस्ती की शादी थी, क्योंकि राजा जय की बेटी खुद पृथ्वीराज से शादी करना चाहती थी। इस तकरीब में पृथ्वीराज भरी महफिल के अंदर जयचंद की बेटी को उठाकर अपने साथ ले जाता है और कोई कुछ भी नहीं कर पाता। जयचंद के लिए ये इंतहाई शर्मनाक और रुसवाई की बात थी, क्योंकि भरी महफिल के अंदर उसका मजाक बनाया गया था। इस दुश्मनी के अंदर राजा जयचंद, जो कि पृथ्वीराज का अकेले मुकाबला नहीं कर सकता था, उसने अफगानिस्तान में बैठे हुए मोहम्मद गौरी को हिंदुस्तान आने की दावत दी और पृथ्वीराज चौहान का मुकाबला करके हिंदुस्तान पर कब्जा कर ले। और शहाबुद्दीन गौरी बिल्कुल ऐसा ही उसने किया और पृथ्वीराज चौहान का मुकाबला करके उसको इबरतनाक शिकस्त देकर पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा कर लेता है। अब शहाबुद्दीन गौरी क्योंकि अफगानिस्तान का सुल्तान था
اور ہندوستان حاصل کرنے کے لیے وہ اپنا ملک نہیں چھوڑ سکتا تھا، لہٰذا انہوں نے ہندوستان کے اندر بیٹھے اپنے ایک جنرل قطب الدین ایبک کو بھارت کا حکمران بنا دیا۔ اب یہاں سے شروعات ہوتی ہے۔ بھارتی سٹوریز کے مطابق نارتھ انڈیا کے اندر ہندو مندروں کو توڑ کر مسجدوں کی تعمیر کی۔ اس ٹائم کے اندر اس مندر کو توڑ دیا گیا، لیکن اس کی جگہ پر کوئی بھی تعمیرات نہیں کی گئی، لہٰذا ہندوؤں نے کچھ ہی ٹائم بعد دوبارہ یعنی 1490 میں مندر کی تعمیر کی۔ اب وقت آیا اورنگزیب عالمگیر کے حکم پر اس مندر کو پھر سے توڑ دیا گیا اور اس مندر کی جگہ یہاں پر گیان واپی مسجد کو تعمیر کیا گیا۔ انگریزوں کے دور کے اندر یہ معاملہ بابری مسجد کی طرح بھڑکا نہیں بلکہ کافی ٹھنڈا پڑا رہا، اور اس کے بعد ٹائم آیا پارٹیشن کا۔ پاکستان اور بھارت مذہب کی بنیاد پر الگ الگ ہو گئے۔ اس کے بعد ٹائم آتا ہے 1991 کا، جب پی وی نرسمہا راؤ کی حکومت تھی، اور اس ٹائم کے اندر ایک قانون پاس کیا گیا تھا جس کا نام رکھا گیا پلیس آف ورشپ ایکٹ، اور اس قانون کی چوتھی کلاس کے اندر لکھا ہے جس کے مطابق ہر عبادت گاہ کا سٹیٹس آزادی سے پہلے یعنی 1947 کے بعد سے نہیں بدلا جائے گا۔ یعنی اگر آزادی سے پہلے ہندوستان کے کسی بھی علاقے میں مسجد قائم تھی تو اسے توڑ کر وہاں پر مندر نہیں بنایا جا سکتا، اور بالکل اسی طرح اگر کسی جگہ پر کوئی مندر موجود تھا تو اس کو بھی توڑ کر وہاں پر مسجد کو نہیں بنایا جا سکتا۔ لیکن پھر صرف 6 ماہ کے اندر اس ایکٹ پر عمل کرنے کی بجائے اسے کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا گیا، جس کے اندر یہ ڈیمانڈ رکھی گئی کہ پورے کاشی مندر یعنی گیان واپی کا کمپلیکس انہی کا ہے، ان کے حوالے کیا جائے۔ اس کے علاوہ اس مسجد کو توڑ کر یہاں پر مندر کو بنانے کی اجازت دی جائے۔ سال 1991 تک ہندو اس بچے ہوئے مندر کے حصے کے اندر ایون کے مسجد کے اندر جا کر بھی پوجا کیا کرتے تھے، لیکن جب 1992 میں ایودھیا کے اندر بابری مسجد کا تنازع شروع ہوا، ہنگامے شروع ہوئے، تب اس ٹینشن کو دیکھتے ہوئے بابری مسجد کے ساتھ ساتھ گیان واپی مسجد کو بھی بند کر دیا گیا۔ 1998 کے اندر مسلم کمیونٹی نے پلیسز آف ورشپ ایکٹ کا حوالہ دے کر کورٹ کے اندر کیس کیا، لیکن اصل مسئلہ تب شروع ہوا جب اگست 2021 کے اندر 5 عورتوں نے وانچی کورٹ کے اندر یہ کہہ کر کیس کر دیا کہ وانچی مندر کے حصوں کے اندر ہمارے کئی بھگوانوں کی مورتیاں وہاں پر موجود ہیں، لہٰذا ہمیں وہاں جا کر عبادت کرنے کی اجازت دی جائے۔ صرف 1 سال کے بعد اپریل 2022 کے اندر جج نے ویڈیو کے ذریعے یہ چیک کرنے کا آرڈر دیا کہ پتہ لگاؤ کہ یہ مسجد ہے یا یہاں پر کبھی کوئی مندر بھی موجود تھا۔ اس کے بعد وہی کچھ ہوا جس کا سب کو ڈر تھا کہ سروے کو بڑھا چڑھا کر وضو خانے کو شولنگ اور مسجد میں خود سے نشان لگا کر یا پھر ہندوستان کی مورتیاں مسجد کے اندر لا کر ان کو قدیم بتا کر یعنی یہ کلیم کر کے کہ یہ بہت ہی پرانی ہے اور مسجد کے اندر سے ملی ہے، مئی 2023 کے اندر بورڈ کے اندر پیش کر دیا گیا، اور اب کی بار کورٹ نے ویڈیو ثبوت ناکافی ہونے کی وجہ سے آرکیالوجیکل سروے کروانے کا حکم دیا، اور صرف 30 دن کے اندر ٹیم نے بنا کھدائی کیے مسجد کے پلرز پر یا پھر اندر موجود دیواروں کا جائزہ لے کر اسے ایک بار پھر سے دسمبر 2023 کے اندر ایک مندر کی جگہ ثابت کر دیا۔ بابری مسجد کی جگہ پر رام مندر کو تعمیر کر کے اس کے فوراً بعد صرف 3 دن بعد اس رپورٹ کے اندر یہ بتایا گیا کہ انہیں مسجد سے 55 کے قریب چھوٹے چھوٹے بھگوانوں کی مورتیاں ملی ہیں جو کہ پتھر سے بنی ہوئی ہیں۔ اس کے خلاف موجودہ نشانات جو کہ ہندو مذہبی طور پر استعمال کرتے ہیں، اور اسی کو بنیاد بنا کر وانچی کورٹ نے 31 جنوری 2024 کو یہ حکم دیا کہ 7 فروری تک مسجد کے اندر پوجا کرنے کا انتظام کیا جائے، اور یوں مکمل طور پر اس مسجد کو مندر کے اندر بدلنے کی اجازت قانونی طور پر آخرکار ہندوؤں کو دے دی گئی۔ اب کورٹ نے جس طرح سے ورشپ ایکٹ کی دھجیاں اڑائی ہیں اور پھر مودی حکومت کے پریشر پر تیز رفتاری سے فیصلہ دیتے ہوئے صرف متنازع اور آرکیالوجیکل فائنڈنگز جو کہ خود سے ان لوگوں نے نہ صرف مسجد کے اندر ڈالی بلکہ نشانوں کو بھی خود سے بنایا، اس مسجد کو مندر کے اندر بدلنے کا حکم دے کر مسلمانوں کو یہ احساس دلوایا ہے کہ اب اس ملک کے اندر ان لوگوں کے لیے عبادت گاہ کے طور پر کوئی بھی جگہ محفوظ نہیں ہے، اور کوئی بھی ہندو کل کو منہ اٹھا کر کسی بھی مسلم زمین اور مسجد پر کلیم کر کے دعویٰ کرے گا اور قانونی طور پر اسے حاصل بھی کر لے گا۔ مودی حکومت نے اپنے پولیٹیکل فائدے کے لیے کروڑوں مسلمانوں اور 1 ارب کے قریب ہندوؤں کے اندر انتشار کروانے کا بھیانک کھیل شروع کر دیا ہے، جس کی آگ پھیلتے پھیلتے ایک بار پھر سے کئی قیمتی جانیں لینے کی وجہ بنے گی۔ تو یہ تھی گیان واپی مسجد کی مکمل تاریخ، جس کے بارے میں شاید آپ میں سے بہت سارے لوگ نہیں جانتے ہوں گے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کو ملا ہے تو اسے ضرور لائک کیجیے۔